अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर दिन सुबह दो फरिश्ते उतरते हैं। उनमें से एक दुआ करते हुए कहता है, ऐ अल्लाह, खर्च करने वाले को बेहतर बदला अता फरमा। और दूसरा इल्तिजा करता है, ऐ अल्लाह, जो खर्च ना करे उसका माल तलफ फरमा दे। जिंदगी थक देने वाली चीज़ है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद कर लो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। कुछ नेकियां ऐसी भी होनी चाहिए जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह न हो। जुमला बहुत छोटा है, लेकिन इसकी ताकत बहुत ज़्यादा। अल्लाह की तरफ आ जाओ इससे पहले कि अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ बुलाए। आपके अल्फाज बहुत ताकतवर हैं। वो किसी गमज़दा के दिल में उम्मीद की किरण ला सकता है, या वो उसे मज़ीद कर्ब में मुब्तला कर सकता है। इसलिए हमेशा उनको ज़हनियत से मुंतखब करे। मिजाज के खिलाफ बात पर मुस्कुरा कर नज़रअंदाज कर देना लड़ाई से बेहतर है। इंसान का यकीन इतना ताकत रखता है कि बंजर ज़मीन को जिंदा कर देता है। ये सिर्फ वो इंसान कर सकता है जिसके अंदर मोहब्बत जिंदा हो। हम एक अजीम कौम बन सकते हैं अगर हम माफ़ करना और माफ़ी मांगना शुरू कर दें। दुरूद शरीफ की फ़जीलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मेरे नज़दीक तरीन वो लोग होंगे जो सबसे ज़्यादा बढ़कर मुझ पर दुरूद शरीफ भेजते थे। इंसान को उसकी बुराइयों समेत कबूल करने वाले ही अच्छे दोस्त होते हैं, वरना खूबियाँ तो दुश्मन को भी मुंतसिर करती है। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर उसका साथ छूट जाए तो वो हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। अपनी सेहत का ख्याल रखे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फितनों के दौरान मैं सुबह को आदमी मोमिन होगा तो शाम को काफिर, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर हो जाएगा। तब आदमी दुनिया के मामूली सामान के बदले अपना दीन बेच डालेगा। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बंदो, तुम रात दिन गुनाह करते हो और मैं तमाम गुनाहों को माफ़ करता हूँ, लिहाजा मुझसे बख्शिश की तलब करो, मैं तुम्हें बख्श दूंगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैं जन्नत के शौक़ में इबादत नहीं करता, ये तिजारत है, और ना ही जहन्नम का खौफ करता हूँ कि ये गुलामी है। मैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए इबादत करता हूँ कि मेरा रब इबादत के लायक है। अगर किसी का ज़र्फ़ आज़माना हो तो उसको ज़्यादा इज़्ज़त दो, वो आला ज़र्फ़ हो और आपको ज़्यादा इज़्ज़त देगा, और कम ज़र्फ़ हो तो वो खुद को आला समझेगा। एक आदमी ने एक बुज़ुर्ग से पूछा था, मैं सुकून चाहता हूँ। बुज़ुर्ग ने फरमाया, इस जुमले में से मैं निकाल दो, ये तकब्बुर की अलामत है। चाहता हूँ निकाल दो, ये ख्वाहिश नफ्स की अलामत है। आपके पास सिर्फ सुकून ही रह जाएगा। ऐ अल्लाह, जो मेरी तकदीर में नहीं लिखा उसकी कोशिश और तमन्ना में मुझे मुब्तला न करना, और जो मेरी तकदीर में लिख दिया है उसे मेरे लिए आसान कर देना।
آپ 40 سال کے ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ زندگی کے اثر ہو چکی ہے۔ اپنے اخلاق، کردار اور آخرت کی طرف توجہ دیجئے، کیونکہ عصر اور مغرب میں زیادہ تاکید نہیں ہوا کرتی۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھے اور میری والدین کو عطا فرمایا، اور ایسے نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو، اور میرے اولادوں کو نیک بنا کر مجھے سکھ دے۔ میں تیرے حضور توبہ کرتی ہوں اور تابعہ فرما بندوں میں سے ہوں۔ حکیم لقمان سے پوچھا گیا کہ کیا کوئی چیز یا لمحہ موت سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے؟ تو حکیم لقمان نے فرمایا، ہاں، جب کوئی شریف انسان کسی مجبوری میں کسی کم ظرف انسان کے آگے دست سوال دراز کرے۔ نماز کب کام آئے گی؟ فجر مرتے وقت، ظہر قبر میں، عصر منکر نکیر کے سوالات کے وقت، مغرب حساب کتاب کے وقت، عشاء پلصلات پر۔ انسان کی عقل صرف اتنی ہے کہ اسے جانور کہا جائے تو ناراض اور شیر کہا جائے تو خوش ہو جاتا ہے۔ مجھے بہت سے لوگوں نے اپنے غم بانٹا اور اپنا درد سے بھرا دل ہلکا کیا، مگر خوشی بانٹنے کے لیے انہیں ہمیشہ مجھ سے بہتر لوگ مل گئے۔ مشکل وقت میں دلاسا دینے والا کوئی اجنبی کیوں نہ ہو، دل میں اتر جاتا ہے، جبکہ مشکل وقت میں کنارہ کر لینے والا کوئی اپنا کیوں نہ ہو، دل سے اتر جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو اسے نرم مزاج بنا دیتا ہے۔ انسان اپنے آپ کو خواہشات کے پتھروں میں چنواتا ہے، پھر جب سانس رکنے لگتی ہے تو شور مچاتا ہے۔ اگر کوئی آپ کی فکر کرتا ہے تو اس کی قدر کرو، کیونکہ دنیا میں تماشے زیادہ اور فکر کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ لقمان حکیم سے پوچھا گیا، کیا زندگی میں موت سے بھی تلخ لمحہ بھی کوئی ہو سکتا ہے؟ فرمایا، جب کوئی صاحب ظرف کسی کم ظرف کا محتاج ہو جائے۔ غرور کو دل میں داخل نہ کرنا، ورنہ سارا کیا دھرا مٹی میں بدل جائے گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فیصلے نہیں ہوتے، فاصلے ہوتے ہیں۔ تعلیم سے علی نکال دو تو تم رہ جاتے ہو اور تم کچھ بھی نہیں ہو، لیکن تعلیم سے تم نکال دو تو علی رہ جاتا ہے اور وہ علم کا دروازہ ہے۔ غصے پر قابو پا لے۔ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں فرمایا کہ مجھے کوئی ایسی نیک عمل بتا دے جو مجھے جنت میں داخل کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس تو غصے پر قابو پا لے، تیرے لیے جنت ہے۔ ہر پریشانی سے گناہ مٹتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتی، نہ تھکاوٹ، نہ بیماری، نہ غم، حتیٰ کہ کوئی فکر بھی اس کو فکر مند کر دے، مگر اس کے بدلے اس کے گناہوں کو مٹا دیا جاتا ہے۔ جب رشتے نبھانا مشکل ہو جائے تو اس کو نبھانا نہیں چاہیے بلکہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ موت، رتبہ، شان و شوکت، دولت، عمر کچھ نہیں دیکھتی، اسے جب آنا ہوتا ہے تو پتہ بھی نہیں چلنے دیتی اور ایک پل میں سب ختم۔
पुराने ज़माने में लोग एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाते थे। आजकल हिम्मत तो कोई नहीं बढ़ाता, अलबत्ता हर दूसरा शख्स ब्लड प्रेशर बढ़ाकर चला जाता है। वो क्या शानदार लम्हा होता है जब बिला आखिर मिट्टी हो जाने वाले इंसान मिट्टी पर सर रखकर अपने रब के सामने अपनी आजिज़ी का एतराफ़ करता है। कुरान पढ़ो तो दिल बदल जाए, नमाज पढ़ो तो चेहरा रोशन हो जाए। कितनी दिलकश हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, अमल करो तो ज़िंदगी संवर जाए। इंसान की तबाही तीन चीज़ों में है, तकब्बुर, हर्ज़ और हसद। सुनहरी हर्फ दिल में उतरने के लिए सीढ़ियों की नहीं बल्कि अच्छे अल्फाज और अच्छे इखलाक की ज़रूरत होती है। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल ऑल पर भी हिट कीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग।